Israeli militaries deny the report that its tanks are less than 20 miles from Damascus. नाज़रीन, मशरक़े वुस्ता में तीसरी आलमी जंग छिड़ने जा रही है। इसराइल ने शाम पर तारीख का सबसे बड़ा हमला कर दिया है। इसराइली फौज पूरे लाओ लश्कर के साथ शाम पर चढ़ दौड़ी है। इसराइली टैंक दारुल हुकूमत दमिश्क से महज 20 किलोमीटर के फासले पर मौजूद हैं। इसराइल का जब दिल चाहेगा वो दारुल हुकूमत दमिश्क पर कब्जा करके शाम पर अपनी हुकूमत का ऐलान कर सकता है। सियोनी फौज ने शामी फोर्सेस के ज़ेरे इस्तेमाल 2 हवाई अड्डों को भी बमबारी करके तबाह कर दिया। दोस्तों, बशार अल असद की हुकूमत के धड़म तख्ते के बाद सियोनी रियासत के हौसले बढ़ गए हैं और अब उसने शाम पर तकरीबन कब्जा कर लिया है। इसके बाद नेतन्याहू ने ईरान और तुर्किया पर नजरें गाड़ ली हैं, क्योंकि उसे अंदाजा है कि ग्रेटर इसराइल की राह में पाकिस्तान के अलावा सिर्फ ये 2 मुल्क ही रोड़े अटका सकते हैं। एक और वजह अमरीकी ऐवान सदर में डोनाल्ड ट्रंप की आमद है। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू जानते हैं कि 20 जनवरी को जैसे ही ट्रंप व्हाइट हाउस पहुंचेंगे, वो सबसे पहले रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन को फ़ोन करके मुलाकात की ख्वाहिश जाहिर करेंगे और पुतिन को किसी न किसी तरह यूक्रेन में जंगबंदी पर राज़ी कर लेंगे। वैसे भी बाइडेन इंतजामिया के बरक्स रिपब्लिकन डोनाल्ड ट्रंप के रूसी सदर से ज़ाती नोयत के ताल्लुकात हैं। इसराइल को अंदाज़ा है अगर ट्रंप व्हाइट हाउस पहुंच गया तो फिर वैसे ही यूक्रेन की जंग बंद होगी, रूस की सारी तवज्जो मशरक़े वुस्ता की जानिब होगी, फिर वो ईरान पर हमला करने की पोजीशन में नहीं होगा। इसलिए नेतन्याहू सरकार का प्लान है कि वो 20 जनवरी से पहले ही ईरान पर हमला कर देगा। ईरान ने अपनी सालमियत और सिक्योरिटी को जवाज़ बनाकर अपनी फौज शाम भेजने से माजरत की, जिसकी वजह से बशार अल असद के इक़्तिदार का सूरज गुरूब हुआ। अब ईरान ने इसराइली हमले के पेश नज़र पाकिस्तान से मदद मांग ली है, क्योंकि पूरी दुनिया जानती है कि इसराइल के अंदर घुस कर कार्रवाई करने की सलाहियत सिर्फ एक मुस्लिम मुल्क के पास है और वो है पाकिस्तान। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तानी हम मनसब इसहाक डार से टेलीफोनिक रब्ता किया और इसराइली हमले की सूरत में मदद की दरख्वास्त की। पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा ने साफ लफ्ज़ों में कहा, पाकिस्तान की पॉलिसी वाज़ेह है, हम बरादर इस्लामी मुल्क के साथ खड़े हैं और उसे तनहा नहीं छोड़ेंगे। दोस्तों, इस सारी सूरत हाल पर तफसीली डिस्कशन करने से पहले जिक्र करेंगे इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की बुज़दिली और बौखलाहट का। नेतन्याहू किस कदर घबराहट और बौखलाहट का शिकार है, इसका अंदाज़ा इस बात से लगा लें कि गुज़श्ता रोज़ वो करप्शन के मुकदमे में इसराइल की अदालत में पेश होंगे। नेतन्याहू की आमद की वजह से अदालत को मकबूजा बैतुल मुक़द्दस की बजाय दारुल हुकूमत तिल अबीब के एक खुफिया ज़ेर ज़मीन कमरे में मुंतकिल किया गया, क्योंकि नेतन्याहू को खौफ था कहीं अदालत में पेशी के दौरान या समात के मौके पर उन्हें हिजबुल्लाह या हमास के मुजाहिदीन ठिकाने न लगा दें। ऐसा बुज़दिल शख्स उम्मत मुस्लिमा की गफलत, मुस्लिम हुक्मरानों की बेहिसी, आपस के इख्तिलाफात, एक दूसरे के खिलाफ साजिशों की वजह से इस कदर फैल चुका है कि वो जिस मुल्क को चाहता है अपनी जारहियत और रियासती दहशतगर्दी की बींट चढ़ा देता है। गुज़श्ता रोज़ जब इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू अदालत में पेश हुए तो वहाँ भी वो अपने खिलाफ लगाए जाने वाले इल्ज़ामात का जवाब देने की बजाय आएँ बाएँ शाएँ करते रहे। नेतन्याहू खुद को इसराइली सालमियत और सिक्योरिटी से जोड़ते रहे। वो अदालत में ये बताने बल्कि जताने की कोशिश करते रहे कि नेतन्याहू जब तक मौजूद हैं उस वक्त तक इसराइल महफूज है, क्योंकि वो दुनिया के तमाम यहूदियों की बका की जंग लड़ रहे हैं। वो 7 महाजों पर एक साथ यहूद दुश्मनों का मुकाबला कर रहे हैं और उन्हें टक्कर दे रहे हैं। उनके खिलाफ कायम किए गए मुकदमे दरअसल गैर मुल्की साजिश है, जिसमें उन्हें सिर्फ इसलिए फंसाया और उलझाया गया है कि उनका फोकस जंग पर से हट जाए और दुश्मन अपने मजमूम मकासद में कामयाब हो जाए। हालांकि नेतन्याहू के खिलाफ कायम करप्शन के केस बहुत पुराने हैं। उनका ऑपरेशन तूफान अल-अक्सा या हिजबुल्लाह से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन इसके बावजूद वो अदालत में न सिर्फ भाषण देते दिखाई दिए। 75 साला नेतन्याहू लगभग 6 मरतबा इसराइल के वज़ीर आज़म बन चुके हैं और वो पहले वज़ीर आज़म हैं जिन्हें इस ओहदे पर होते हुए करप्शन और इस तरह के दीगर इल्ज़ामात का सामना है और अदालतों में उनके खिलाफ मुकदमात ज़ेर समात हैं। नेतन्याहू पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने एक टेलीकॉम कंपनी को 18 अरब शेकल की इमदाद दी। उसके बदले में कंपनी के साबिक चेयरमैन ने अपने ज़ेर कंट्रोल वेबसाइट पर वज़ीर आज़म नेतन्याहू और उनकी अहलिया की मुस्बत कवरेज की। उन पर यह भी इल्ज़ाम है कि उन्होंने एक अखबार के साथ मुआहदा किया, जिसके बदले में उन्होंने उस अखबार के मुकाबले के अखबार को कानूनी शोबे में मुश्किलात से दो चार किया। खैर जनाब, बढ़ के मारने और हज़ारों मासूम अफराद के कातिल नेतन्याहू की बहादुरी और जुर्रत का ये मुकाबला है कि अदालत से समन मिलने के बाद मौसूफ ने अपनी पेशी के लिए पूरी अदालत ही एक खुफिया मुकाम पर मुंतकिल करवा दी। दोस्तों, अब आप खुद अंदाज़ा कर सकते हैं इन यहूदियों के दिल में किस कदर खौफ
اور ڈر بیٹھا ہوا ہے۔ اگر اسلامی دنیا کے حکمران اپنی عیاشیاں چھوڑ کر متحد ہو جائیں تو اسرائیل صرف ان کے ایک حملے کی مار ہے، لیکن افسوس یہ سب ایک ایک کر کے اسرائیلی جارحیت کا نشانہ بنتے جا رہے ہیں، لیکن ہر کوئی ریت میں سر دبائے صرف اپنی باری کا انتظار کر رہا ہے، عملاً کچھ نہیں کر رہا۔ ناظرین، اسرائیل نے شام میں بشار رجیم کے خاتمے اور اب وہاں ممکنہ خانہ جنگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی فوج پورے لاؤ لشکر کے ساتھ شام بھیج دی ہے۔ پہلے صہیونی فوج نے گولان کی پہاڑیوں پر قائم بفر زون پر قبضہ کیا تھا۔ اسرائیل نے اس کی یہ نرالی تعویل اور منطق گھڑی تھی کہ بفر زون قائم کرنے کا معاہدہ بشار حکومت کے ساتھ کیا تھا، لہٰذا اب وہ معاہدہ ختم ہو گیا۔ حالانکہ بین الاقوامی امور کا پہلے درجے کا طالب علم بھی یہ بات جانتا ہے کہ ریاستوں کے درمیان کیے گئے معاہدوں کا شخصیات یا حکومت سے کوئی تعلق یا لینا دینا نہیں ہوتا۔ کوئی بھی حکمران یا شخصیت آئے یا جائے، اس سے ریاستوں کے تعلقات اور معاہدوں پر اثر نہیں پڑتا۔ اب العربیہ ٹی وی نے بتایا کہ صہیونی فوج شام میں داخل ہونے کے بعد دارالحکومت دمشق تک پہنچ گئی ہے۔ غاصب اسرائیلی فورسز نے ہینا نامی گاؤں پر قبضہ کر لیا اور اب اس کے بعد ان کا اگلا ہدف دمشق کے مضافات میں قائم خان الشیخ نامی علاقہ ہے۔ سیرین آبزرویٹری کا کہنا ہے اسرائیلی فوج کا یہ شام کے اندر گھس کر تاریخ کا سب سے بڑا حملہ ہے۔ اس وقت صہیونی فوج دارالحکومت دمشق سے صرف 20 کلومیٹر دور ہیں اور مضافات کے تقریباً تمام علاقوں پر صہیونی فوج قابض ہو چکی ہے اور وہاں مقامی انتظامیہ کے ایک دفتر کو اپنا عارضی ہیڈ کوارٹر بنا لیا ہے۔ گزشتہ روز دمشق کے مختلف علاقوں میں دھماکے بھی سنے گئے۔ شامی میڈیا کا کہنا ہے یہ دھماکے اسرائیلی فضائیہ کی جانب سے برسائے جانے والے بموں کے تھے۔ اتوار سے اب تک اسرائیلی فورسز کی جانب سے شام میں تقریباً 350 حملے کیے جا چکے ہیں۔ اسرائیلی فوج نے ان حملوں میں شامی فوجی مقامات اور فورسز کے اثاثوں کو تباہ کیا۔ دراصل اسرائیل پہلے ہی حزب اللہ اور حماس سے خوفزدہ ہے۔ صہیونی فوج نے چن چن کر شام میں ملٹری ہوائی اڈوں، گوداموں، طیاروں، ریڈار آلات، ملٹری سگنل کے اسٹیشنوں، ہتھیاروں کے ڈپوؤں، سائنسی تحقیق کے مراکز اور فضائی دفاعی نظاموں کو نشانہ بنایا۔ صہیونی فوج نے صرف اس پر بس نہیں کیا بلکہ شام کے شمال مغربی علاقے میں لازکیہ کی بندرگاہ پر فضائی دفاع کی تنصیب اور جنگی جہازوں پر بھی حملے کیے۔ شام کی عبوری انتظامیہ کے 2 افسروں نے الجزیرہ ٹی وی سے گفتگو میں بتایا کہ اسرائیل نے مرکزی فضائی اڈوں پر بمباری کی اور وہاں موجود درجنوں طیاروں، ہیلی کاپٹروں اور لڑاکا طیاروں کو تباہ کر دیا۔ پاکستان نے شام پر اسرائیلی جارحیت کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے اسے بین الاقوامی قانون کی سنگین خلاف ورزی قرار دیا ہے۔ پاکستانی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے شام کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت پر حملہ بین الاقوامی قانون کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ دوستو، شام کے بعد ایران کو اپنی سلامتی کی فکر ستانے لگی ہے اور یہی وجہ ہے کہ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے پاکستانی ہم منصب وزیر خارجہ اسحاق ڈار کو فون کیا، جس میں انہوں نے پاکستان سے مدد کرنے کی درخواست کی۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ پاکستان اس وقت ایران کی مدد کرنے کی پوزیشن میں ہے یا نہیں۔ ویسے تو پاکستان ہر صورت اسرائیلی حملے کی صورت میں ایران کی مدد کرنی چاہیے، کیونکہ ایران کے بعد ترکیہ اور پاکستان ہی اسرائیل کا ہدف ہوگا۔ اس وقت مغربی ملکوں کے غیر جانبدار اور غیر متعصب تجزیہ کاروں کا بھی یہی ماننا ہے۔ اسرائیل 20 جنوری سے پہلے ایران پر حملے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے۔ صہیونی ریاست کو اس اقدام سے باز رہنا ہوگا، کیونکہ جیسے ہی روسی سفید ریچھ یوکرین سے فارغ ہوں وہ ایران کی حمایت کے لیے میدان میں آئے گا۔ چین نے بھی واضح کر دیا ہے کہ وہ ایران کی مدد کرے گا اور چین کی اس جنگ میں شامل ہونے کا سیدھا مطلب پاکستان کی شمولیت ہوگا۔ اس وقت پاکستانی قیادت کو چاہیے کہ وہ فوری طور پر OIC کا ہنگامی اجلاس بلا کر سعودی عرب کو راضی کرے کہ اگر ایران پر حملہ ہو تو تمام اسلامی ملک اس کا دفاع یقینی بنائے۔ اگر OIC اجلاس اعلامیہ میں یہ بات شامل ہو گئی تو پھر اسرائیل ایران پر حملے کی جرات نہیں کر سکے گا۔